दौलत की ये तस्बीह सिर्फ 33 मरतबा पढ़ ले, 30 सेकंड में दुनिया बदल जाएगी। दुनिया की सारी दौलत तुम्हारे कदमों में ना आई तो मेरे मुंह पर थूक जाना। इस अमल को करने के बाद फरिश्ते हाथ जोड़कर पूछेंगे, 800 करोड़ भी मांगोगे तो मिल जाएगा, एक दिन में अरबपति बन जाओगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहू ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आज का जो वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ, मेरी बात को बड़े गौर से सुनिएगा। कौन कौन से लोग ये वजीफ़ा कर सकते हैं, कौन से ऐसे लोग हैं जो मेरी बहनें हैं वो भी ये वजीफ़ा कर सकती हैं, मेरे भाई भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं, बच्चे भी ये वजीफ़ा कर सकते हैं। मेरी माएँ जो हैं वो अपने बच्चों के रिज़्क़ के मसाइल के लिए इस अमल को कर सकती हैं। बीवियां जो है वो अपने शोहर के लिए अगर चाहती हैं कि उनके कारोबार में तरक्की हो जाए, उनका रिज़्क़ खुल जाए, घर में खैर और बरकत आ जाए, घर में पैसा फ़ौरन से आना शुरू हो जाए, तो मेरी ख़वातीन बहनें जो हैं वो घर में बैठ के बिल्कुल आसान तरीके से ये वजीफ़ा कर सकती हैं। ये वजीफ़ा फ़ौरन से पैसों का है, अगर जिसको ज़रूरत हो तो फ़ौरन से पैसों का बंदोबस्त हो जाता है। अल्लाह पाक ऐसा करम करते हैं, ऐसे मोजज़ात होते हैं। ये वजीफ़ा पढ़ने वाला कभी खाली नहीं रहता, इसकी जेब जो है वो फ़ौरन अल्लाह पाक पैसों से भर देते हैं। आप लोगों को बस अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन करते हुए, पूरा भरोसा करते हुए ये छोटा सा आसान सा और मुजर्रब आज़मूदा वजीफ़ा जो है वो आपने कर लेना है। आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। इस वजीफ़े की ये शर्त है कि अगर आपने वीडियो को मुकम्मल देखेंगे तो फिर ही आपको इस वजीफ़े की इजाज़त मिलेगी। रूहानी तौर पर भी जो इजाज़त है, रूहानी तौर पर भी जो मदद है वो आपके साथ हो जाएगी। आपने वीडियो को लाइक कर देना है, कमेंट सेक्शन में अपना नाम लिख देना है और वीडियो को मुकम्मल देख लेना है। अगर आपको वीडियो को समझ नहीं आती तो आप वीडियो को बैक करके दोबारा देख सकते हैं। इसीलिए तफसीली वीडियो बनाई जाती है, एक एक बात समझाई जाती है। और समझाने के बाद भी कुछ लोग कहते हैं कि आप बातें बहुत करते हैं, वीडियो बहुत लंबी बनाते हैं। तो एक तो वीडियो बड़ी बनाने का भी मसला है। अगर मुकम्मल तरीके से आपको ना समझाएं, मुकम्मल तरीके से आपको समझ ना आए, वजीफ़ा ना असर करे, फिर भी आप लोग गिला करते हैं, तो बंदा जाए तो किधर जाए। तो इसलिए ये 6, 7, 8 मिनट की सिर्फ वीडियो होती है, इसको टाइम निकाल के थोड़ा सा देख लिया करें, वजीफ़े को मुकम्मल समझ लिया करें, उसके बाद आप वजीफ़े को करेंगे। फिर वो वजीफ़ा असर नहीं करता तो फिर आप हमसे क्लेम कर सकते हैं, फिर आप हमसे गिला कर सकते हैं। तो मेरे भाइयों, रिज़्क़ और दौलत के लिए, पैसों के लिए जितना भी आपको तंगी है, कर्जों में अगर डूबे हुए हैं, दौलत का कोई मसला है, जॉब का मसला है, कारोबारी मसला है, अगर आप ये वजीफ़ा कर लेते हैं, आप जहाँ पे कारोबार करते हैं, आप देखना कि पूरी मार्केट जो है वो आप पे रशक करेगी। वो आपसे पूछना शुरू कर देगी कि भाई कौन सा ऐसा अमल किया है, क्या किया है कि कल तक तेरी दुकान पे कोई गाहक नहीं आता था, आज जो है वो हर गाहक जो है वो तेरी दुकान का पता पूछता है। ये ऐसा मुबारक अमल जो है वो आपको देने लगा हूँ। आपने किसी भी वक्त टाइम निकाल लेना है। किसी नमाज के बाद अगर करना चाहें तो तब भी कर सकते हैं। नमाज के बाद आपको टाइम नहीं मिलता, आप चलते फिरते भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। आप अपनी जो कारोबार वाली जगह है वहाँ पे बैठ के भी कर सकते हैं। आप कहीं पे जॉब करते हैं, जॉब वाली जगह पे आप बैठ के कर सकते हैं। बिल्कुल आसान सा अमल है। आपने सबसे पहले औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 3 मरतबा पढ़ लेनी है, ताकि शैतान मरदूद जो है वो आपसे दूर हो जाए, आपकी राह में रोड़े ना अटकाए। और एक बात और, आपने बावजूद इस वजीफ़े को करना है, पाक साफ होकर करना है और कोशिश करनी है पानी का एक गिलास आपने अपने पास रख लेना है। और उसके बाद आपने दुरूद शरीफ पढ़ लेना है, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन वाला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आपने कम से कम 3 मरतबा लाजमी पढ़ना है। आप दरूद इब्राहीमी पढ़ लें या छोटे से छोटा दरूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, वो आपने 11 मरतबा पढ़ना है। दरूद शरीफ में जितने ज़्यादा अल्फाज होंगे उतनी उसकी बरक़ात ज़्यादा हो जाएंगी। उसके बाद आपने एक तस्बीह अस्तगफिरुल्लाह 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 की कर लेनी है। उसके 100 दाने होने चाहिए। वैसे जो औलिया अल्लाह हैं वो कहते हैं कि अस्तगफार की कसरत होनी चाहिए। तो कसरत से मुराद उनकी ये होती है कि कम से कम 300 मरतबा जो है वो आपने कोई भी जो तस्बीह है जिस बात की हम कहते हैं कि आप कसरत से पढ़ें, तो उसकी जो मिनिमम अमाउंट होती है, वो मिनिमम जो तादाद होती है वो 300 मरतबा होती है। तो आपने कोशिश करनी है 300 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह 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 पढ़ लेनी है। या अगर आपके पास टाइम ज़्यादा है
آپ برکت زیادہ چاہتے ہیں، جلدی چاہتے ہیں کہ وظیفہ اثر کرے، تو آپ استغفار کی جو مکمل تسبیح ہے استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، آپ یہ 300 مرتبہ پڑھیں گے۔ آپ اس سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو کم سے کم تعداد آپ کو بتائی ہے وہ 300 مرتبہ ہے۔ 300 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے صرف 3 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ آپ نے صرف 3 مرتبہ سورہ کوثر کو بڑے دھیان کے ساتھ، یہ ایسی اللہ پاک کی لاڈلی سورہ مبارکہ ہے، یہ آپ کے وارے نیارے کروا سکتی ہے اگر آپ اس کو کامل یقین کے ساتھ پڑھ لیں گے۔ میں اب دعوے کے ساتھ کہتا ہوں سورہ کوثر جو ہے یہ میرے نبی کو خوش کرنے کے لیے، جو میرے نبی کو راضی کرنے کے لیے اللہ پاک نے یہ سورہ کوثر اتاری تھی، اللہ پاک نے یہ میرے نبی کو تحفہ دیا تھا۔ تو یہ ایسی سورہ مبارکہ ہے جس کے ایک ایک لفظ میں شفا ہے، ایک ایک لفظ میں جو ہے وہ برکتیں ہیں۔ تو آپ نے سورہ کوثر کو 3 مرتبہ اچھے طریقے سے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اللہ پاک کا یہ مبارک نام ہے یا قابضو، یا قابضو، یا قابضو، یہ آپ نے صرف 33 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کی تعداد جو ہے وہ 33 مرتبہ ہے، یا نہ کم ہو نہ زیادہ ہو، اس کا آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں جی کہ اللہ کا نام ہے ہم جتنی مرتبہ مرضی پڑھ لیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو وظائف ہوتے ہیں اس میں اللہ والوں نے محنتیں کی ہوتی ہیں، جنہوں نے عملیات کیے ہوتے ہیں انہوں نے اس کے چلے کاٹے ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ کتنی تعداد جو ہے اس کی ضروری ہے، جس سے جو غربت کا تالا ہے وہ کھلے گا، جس سے جو ہے وہ تنگ دستیوں کا تالا جو ہے وہ کھلے گا۔ جیسے نمبروں والے تالے ہوتے ہیں، اس کا ایک مخصوص نمبر جب تک آپ نہیں ملائیں گے تالا نہیں کھلے گا۔ اسی طریقے سے آپ نے یا قابضو کو صرف 33 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ آپ نے تسبیح کوئی ایسی لینی ہے جس پہ آپ مکمل 33 مرتبہ اس کو کاؤنٹ کر سکیں، نہ کم ہو نہ زیادہ ہو، اور کوشش کرنی ہے یہ عمل آپ نے شور میں نہیں کرنا۔ اور آپ نے 33 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد صرف 3 مرتبہ پڑھ لینی ہے۔ اگر آپ کو وظیفے کی سمجھ نہیں آ رہی، آپ ویڈیو کو بیک کر کے دوبارہ دیکھ لیں، اور اس کو اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے عمل کو کرنا ہے۔ سورہ اخلاص کو پڑھنے کے بعد آپ نے دوبارہ پھر درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے پہلی مرتبہ جتنی مرتبہ درود شریف پڑھا تھا اتنی مرتبہ ہی آپ نے دوبارہ درود شریف پڑھنا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے حضور دعا مانگ لینی ہے۔ دعا بہت ضروری ہے، ہر جو عبادت ہے اس کا جو مغز ہے وہ دعا ہے۔ تمام حاجتوں کے لیے، مرادوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے، بیماریوں کے لیے، قرضوں کے لیے، جاب کے لیے، کاروبار کے لیے اللہ پاک سے رو رو کر گڑ گڑا کر دعا مانگیے، اللہ کو اچھے القابات سے پکاریے۔ میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ آپ کو مانگنے کا طریقہ نہیں آتا، ورنہ آپ کبھی نامراد نہ اٹھتے۔ ایک وظیفہ ہی، اللہ کا ایک نام ہی، آپ صرف کامل یقین کے ساتھ اللہ کو اچھے القابات سے پکاریں، اللہ کو وحدہ لا شریک مانیں، اور ہر دعا میں بھی درود شریف پڑھیں۔ درود شریف ایک واحد عبادت ہے۔ با وضو کریں، آپ بے وضو کریں، آپ جس حالت میں بھی چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ درود شریف پڑھیں گے۔ درود شریف ایک واحد عبادت ہے، وہ ہر لمحہ قبول ہی قبول ہے، اور اس کے ساتھ مل کے جو باقی عبادات ہیں ان کی قبولیت پہ بھی مہر لگ جاتی ہے، جس سے پہلے درود شریف پڑھا جاتا ہے، جس کے بعد میں درود شریف پڑھا جاتا ہے۔ درمیان میں اگر آپ وظیفہ کر رہے ہیں، درمیان میں اگر آپ دعا مانگ رہے ہیں، تو اس دعا کی قبولیت میں کوئی شک ہو نہیں سکتا۔ یہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد آپ دعا مانگیں، کامل یقین کے ساتھ مانگیں، اس کے بعد دوبارہ پھر درود شریف پڑھیں، اللہ کو وحدہ لا شریک مانیں، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اور اپنی ہر حاجت، اپنی ہر پریشانی اللہ کے حضور پیش کر دیں۔ جو تنہائی میں اللہ کے سامنے رونا ہے وہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ ایک آنسو نکلنے کی دیر ہے، اللہ پاک بیڑے پار کر دیتا ہے۔ اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ آپ نے 5 وقت کی نماز بھی لازمی ادا کرنی ہے، اور حسب توفیق صدقہ بھی دینا ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں لازمی ٹائپ کریں۔